हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू ज़िया स्टोरीज़। आज हम बात करेंगे दुनिया में मनाए जाने वाले अजीबोगरीब त्योहारों और मेलों की। सबसे पहले आता है कदीम रिवायत का दिलकश मेला। सरजमीने हिंद अपने अंदर कई असरार छुपाए सदियों से गैरों के लिए एक ममा बनी हुई है। यहाँ मौजूद देवी देवताओं के मस्कन और फिर रंगारंग त्यौहार मनाते इनके हज़ारों पिचारी एक अजब समा पैदा करते हैं। भारतीय रियासत राजस्थान अपनी सुर्ख मिट्टी और रंगारंग किरदार के लोगों से भरी पड़ी है। यहाँ मौजूद एक छोटा और खूबसूरत शहर पुष्कार मौजूद है जो तीन अतराफ से पहाड़ों और एक तरफ से रेतली ज़मीन से घिरा हुआ है। इसी बायस ये शहर हर 10 नवंबर के अवाखिर में मुनक्किद होने वाली मजहबी तकरीबात और जानवरों की मंडी के तौर पर मकबूल है, जो बैनुल अक़वामी तौर पर अपनी पहचान बना चुका है। और यहाँ पर हर बरस हज़ारों सयाह दूसरे ममालिक से आते हैं। रिवायत ये है कि राम ने अपने मुखालिफ को यहाँ पर कमल के फूल से मार डाला था, जिसके नतीजे में यहाँ एक झील कायम होगी। इसके गिर्द 500 के करीब मंदिर और 50 के करीब महल्लात कायम थे। बाद हर हिंदू राजा और महाराजा ने यहाँ अपना महल बनवाना फ़र्ज समझा, जिनके सार हमें कहीं कहीं देखने को मिलते हैं। इस जगह को माहिर आसार कदीमा और आर्कियोलॉजी के शायकीन के लिए जन्नत कहा जाता है, जबकि झील में सियाह कश्तियों की सैर से लुत्फ़अंदोज़ होते दिखाई देते हैं। यहाँ जानवरों की मंडी में हिंदुस्तान भर से हर नस्ल के ऊँट लाए जाते हैं, जिनकी खरीदो फरोख्त के लिए बहुत बड़ा बाजार सजता है। इस बाज़ार में लोगों की दिलचस्पी बरकरार रखने के लिए यहाँ राजस्थान के खूबसूरत कल्चर को भरपूर अंदाज में पेश किया जाता है। मकामी मर्द व ख़वातीन अपने मखसूस लिबास के साथ मुख्तलिफ टोलियों में गीत गाते और खेलों का मुकाबला करते हुए दिखाई देते हैं। यहीं पर ऊँटों की रेस का भी मैदान जमता है, जो सयाहों के लिए नहायत दिलचस्पी का हामिल है, और वो इन पर शर्तें लगाने से भी ग्रेज नहीं करते। इसके अलावा ऊँटों को खूबसूरत और मुनफरिद अंदाज से सजाने की रवायत भी मौजूद है। इन पर मेहंदी के साथ मुख्तलिफ अशार और मजहबी नारे लिखे जाते हैं। इनको खूबसूरत नकेलें डाली जाती हैं और फिर इनको खरीदने के मतमन्ना इनको ठोक पिचा कर तसल्ली करते हैं वो माल तो अच्छा खरीद रहे हैं कि नहीं। यहाँ पर आए सयाहों को ज़्यादा दिलचस्पी ऊँटों पर सैर करने की होती है और वो थोड़े से पैसे देकर इस दिलचस्प सवारी का भरपूर हिस्सा उठाते हैं। अलावा अजीब पुष्कार को शॉपिंग के शौकीन अफराद की जन्नत कहा जाता है। यहाँ के मुख्तलिफ अंदाज के जेवर, टेक्सटाइल का सामान, घाघरे और नरम मुलायम कंबल पसंद किए जाते हैं। दूसरे नंबर पे आने वाला त्यौहार कहलाता है हैलोवीन फेस्टिवल। दुनिया के मकबूल त्योहारों में से एक हैलोवीन है, जो हर बरस 31 अक्टूबर को मनाया जाता है। सदियों पहले रोम से शुरू होने वाली ये रवायत आज अमेरिका यूरोप से निकल कर एशिया बशमूल पाकिस्तान तक में आ पहुँची है। इस दिन मुख्तलिफ प्रोग्राम्स का इनेकाद किया जाता है, जिसमें तमाम लोग मुख्तलिफ कास्ट्यूम पहन कर और तरह तरह के बहरूप बनाकर आते हैं और खूब महसूस होते हैं। क्या बच्चे क्या बूढ़े अजब रंग ढंग की बदौलत पहचाने नहीं जाते, और शायद यही इस त्यौहार की मकबूलियत की अहम वजह भी है। अगर इस त्यौहार की तारीख देखी जाए तो इसकी कई रवायात सामने आती हैं, मगर सबसे काबिल भरोसा रवायत यही है कि इसका आगाज़ रोम में सर्दियों की आमद के त्योहारों के साथ हुआ। 31 अक्टूबर को खाने की दावत का अहतमाम किया जाता था, जहां तमाम लोग भूतों और ट्रेलों की हुलिया बनाकर आते ताकि वो आसमान से उतरने वाली बलाओं को खुद से और अपने त्योहारों से दूर रख सकें। इस तरह यह रवायत आहिस्ता आहिस्ता ईसाई मजहब में दाखिल होकर एक बाकायदा त्यौहार का रूप धार गई। हमें इसका सबसे पहला जिक्र 10वीं सदी के एक ईसाई मजहबी कुतुब में मिलता है। हैलोवीन का निशान सबसे मुनफरिद माना जाता है। इसमें एक कद्दू को अंदर से खाली करके इसके छिलके पर आँख, नाक और होंठ बना दिए जाते हैं, जबकि एक तकून की शक्ल की लंबूतरी टोपी इसके सर पर रख दी जाती है। इस दिन के हवाले से कास्ट्यूम तैयार करना भी बाकायदा एक संत का दर्जा हासिल कर चुका है। ज़्यादातर मलबूसात गैर मावराई मखलूक की माहियत के बनाए जाते हैं। अलावा हैलोवीन पर मुख्तलिफ खेलों का इनेकाद भी किया जाता है, जिनको लोग ज़ौक़ शौक़ से खेलते हैं। हैलोवीन के मौके पर ज़्यादातर रवायती खाना मीठे पर मुश्तमिल होता है, जिनमें सेब की कई डिशेस तैयार की जाती हैं। तीसरे नंबर पर आने वाला मेला कहलाता है फन और सकाफत का रंगारंग मेला। स्कॉटलैंड के दारुल हुकूमत एडिनबर्ग में दुनिया का सबसे बड़ा फन और सकाफत का त्यौहार मेला फ्रिंज फेस्टिवल अगस्त की 12 तारीख से शुरू होता है। 258 मकामात पर 2547 तकरीबात पर मुश्तमिल एडिनबर्ग फ्रिंज में परफॉर्मिंग आर्ट्स से मुतल्लिक इवेंट मुनक्किद किए जाते हैं। इसी त्यौहार में दुनिया भर से फनकारों को शहर के बड़े मकामात पर अपना सकाफती फ़न पेश करने की दावत दी जाती है। अगरचे फ्रिंज फेस्टिवल में क्लासिकी म्यूज़िक की तकरीबात, ओपरा और दीगर बड़े पैमाने पर किए जाने वाले थिएटर प्रोग्रामों को मुनक्किद किया जाता है, लेकिन द फ्रिंज की खास बात यह है कि इसमें कोई भी आम शख्स शिरकत करके अपना सकाफती फ़न का मुजाहरा कर सकता है।
تہوار میں اس سے سال پہلی مرتبہ کیبرے ڈانس کے لیے بھی ایک حصہ رکھا گیا۔ اس تہوار میں ڈانس میراتھن نامی تقریب بھی منعقد کی جاتی ہے جو بغیر رکے مسلسل ڈانس کرتے رہنے کا مقابلہ ہے۔ چوتھے نمبر پہ آنے والا تہوار ایک ملکہ کے نام ہے۔ ہالینڈ میں ہر برس ایک اہم تہوار 30 اپریل کو منایا جاتا ہے۔ انگریزی زبان میں اس کو کوئنز ڈے کا نام دیا جاتا ہے۔ 1885 سے منائے جانے والے اس تہوار کو ہالینڈ کی ملکہ بیٹرکس کی سالگرہ کے دن بطور چھٹی منایا جاتا ہے۔ اس منفرد تہوار کے لیے نارنجی رنگ مخصوص کیا گیا ہے کیونکہ یہ ہالینڈ کی شاہی خاندان کا سرکاری رنگ ہے۔ اس دن ہالینڈ کے دارالحکومت ایمسٹرڈیم میں کنوؤں کے ساتھ کئی طرح کے فلوٹس تیار کیے جاتے ہیں۔ یہ فلوٹ کبھی شاہی محل کی شکل میں ہوتے تھے تو کبھی ان سے انسانی جسم میں تیار کیے جاتے ہیں۔ اس دن کی مناسبت سے ڈش قوم اپنی ملکہ سے عقیدت کے لیے نارنجی رنگ کے ملبوسات پہنتے ہیں اور ساحلی سمندر پر جمع ہو کر مختلف کھیل کھیلتے ہیں۔ ان میں دلچسپ مقابلے ہوتے ہیں جس کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑے کنسرٹ کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے۔ علاوہ ازیں یہاں تھیٹر پر بھی خوبصورت کھیل پیش کیے جاتے ہیں۔ کوئنز ڈے نامی یہ تہوار اب ہالینڈ کی ایک پہچان بن چکا ہے جس میں حصہ لینے کے لیے یورپ بھر کے سیاح یہاں کا رخ کرتے ہیں۔ 5ویں نمبر پہ آنے والا فیسٹیول سان فرمن فیسٹیول کہلاتا ہے۔ دنیا میں منعقد ہونے والے اہم میلوں میں سے ایک یونان کے شہر پمپلونا میں سان فرمن فیسٹیول کے نام سے منعقد کیا جاتا ہے۔ 6 جولائی سے 14 جولائی تک سجنے والے اس میلے میں زور آور اور بھبرے ہوئے بیل گلیوں میں کھلے چھوڑ دیے جاتے ہیں جن کے سامنے ایڈونچر کے شائقین افراد کا جمی غفیر بھاگ رہا ہوتا ہے۔ بلا شبہ یہ جان جوکھوں کا کام ہے کیونکہ ان طاقتور اور غزیلے بیلوں کی ایک ٹکر یا ٹانگوں تلے روندے جانا موت کا اسمان پیدا کر جاتا ہے۔ بہرحال یہ مجمع گلیوں کوچوں میں ان بیلوں کے سامنے دوڑتے ہوئے ان کو ایک بڑے میدان بل رنگ میں لے آتا ہے جہاں پر ہزاروں افراد کے سامنے پروفیشنل بل فائٹرز ان بلز کو للکارتے ہیں۔ یہاں سے شروع ہوتا ہے دنیا کا دلچسپ لیکن خطرناک ترین مقابلہ جس میں بل فائٹر کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنے ہاتھ میں موجود نکیلے تیروں سے بیل کو کچھ کے لگاتا رہے حتیٰ کہ زیادہ خون بہنے کے باعث وہ آدموا ہو کر زمین پر گر پڑے۔ دوسری جانب بل بھی کسی سے کم نہیں ہوتے اور وہ ہر ممکن انداز سے اپنے مخالف کا مقابلہ کرتے ہیں اور ان پر تابڑتوڑ حملے کرتے ہیں جس سے کبھی کبھار بل فائٹر کو اپنی جان سے بھی ہاتھ دھونے پڑتے ہیں۔ اس دلچسپ اور خونی مقابلوں میں سخت قوانین نافذ کیے جاتے ہیں تاکہ کسی کی جان لاپرواہی کے باعث ضائع نہ ہو جائے۔ 6 نمبر پہ آنے والا میلہ کہلاتا ہے رنگوں اور خوشیوں کا میلہ۔ خوش مزاج لوگ بہترین رقص، عمارتوں کی شاندار تعمیر، بل فائٹنگ اور قدیم و جدید تہذیب کا حامل ملک اسپین اپنی رنگا رنگ ثقافتی زندگی کے حوالے سے ہمیشہ سیاحوں کی جنت کہلاتا ہے۔ یہاں ہر دوسرے ماہ کوئی نہ کوئی تہوار یا میلہ ضرور سجایا جاتا ہے جن میں حصہ لینے کے لیے مقامی افراد کے علاوہ غیر ملکی سیاحوں کی ایک بڑی تعداد بھی پہنچتی ہے۔ ایسا ہی ایک دلچسپ میلہ اسپین کے شہر سیوائل میں مئی کے مہینے میں 6 دنوں کے لیے سجایا جاتا ہے جس کو سیوائل فیئر کہتے ہیں۔ 1847 سے جاری رہنے والے اس میلے میں سیوائل شہر کے اطراف میں مختلف ڈیزائنوں اور رنگوں کے ساتھ تیار کیے گئے خیموں کی مدد سے ایک پوری بستی آباد کی جاتی ہے۔ رات کو روشنی کے انتظام کے لیے یہاں ہزاروں کے قریب برقی کمکمے لگائے جاتے ہیں۔ میلے کا آغاز خوبصورت بھگیوں اور ان پر قدیم زمانے کے کاسٹیوم پہنے افراد کی پریڈ کے ساتھ ہوتا ہے جو بل فائٹنگ دیکھنے کے لیے جمع ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں ایک باقاعدہ بازار سجایا جاتا ہے جن میں مختلف طرز کی مصنوعات اور کھانے پینے کی اشیاء فروخت کی جاتی ہیں۔ دن کے بیشتر وقت لوگ خوبصورت کاسٹیوم پہنے ان بازاروں سے چیزیں خریدتے اور مختلف مقامات پر سجائی گئی پرفارمنگ آرٹس کی محفلوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ ان کی ایک بڑی تعداد ثالثہ موسیقی کے ساتھ جھومتی گاتی تفریح کرتی ہے۔ رات ہوتے ہی خیموں کا یہ شہر روشنیوں سے جگمگا اٹھتا ہے اور یوں لگتا ہے جیسے شب میں دن نکل آیا ہو۔ 7ویں نمبر پہ آنے والا میلہ رنگ اور سلطان کے ساتھ ایک رقص ہے۔ مئی کے اختتام اور جون کے آغاز میں منعقد ہونے والا کوپن ہیگن فیسٹیول ڈنمارک کے دارالخلافہ میں ہر برس منعقد کیا جاتا ہے۔ اس رنگا رنگ میلے میں 2 لاکھ سے زائد افراد حصہ لیتے ہیں جو اس کے روایتی سامبا رقص اور موسیقی کی محفلوں سے بھرپور انداز میں محسوس ہوتے ہیں۔ یہ رقص پریڈ کی صورت میں کیا جاتا ہے جہاں لوگ گروپس کی صورت میں آتے ہیں اور اپنی پرفارمنس دیکھ کر چلے جاتے ہیں۔ ان کے علاوہ ملبوسات رنگین اور منفرد انداز کے ہوتے ہیں جس سے ایک خوبصورت سما بن جاتا ہے۔ علاوہ ازیں اس فیسٹیول میں مختلف تھیٹرز کا انعقاد بھی کیا جاتا ہے جہاں ہر طرح کے ڈرامے اور میوزیکل ڈرامے پیش کیے جاتے ہیں۔ رات کے وقت اس میلے کا سما ہی بدل جاتا ہے۔ پورے شہر میں سجاوٹ کی رنگا رنگ روشنیاں آنکھیں چندیا دیتی ہیں جبکہ آدھی رات ہوتے ہی یہ بتیاں گل کر دی جاتی ہیں۔ آسمان پر آتش بازی کا شاندار مظاہرہ کیا جاتا ہے۔ 8ویں اور آخری نمبر پہ آنے والا فیسٹیول کہلاتا ہے روما ورلڈ فیسٹیول۔
जून की आमद के साथ ही सूरज की तपश जीना मुहाल कर देती है, लेकिन वहीं दुनिया के कुछ हिस्सों में ये महीना मुतदिल मौसम लाता है, जिसके नतीजे में कई तरह के फेस्टिवल सजाए जाते हैं। इन्हीं में से एक रोमानी फेस्टिवल है, जो कि हर 10 जून के आगाज़ में रियासत चेक रिपब्लिक के शहर प्राग में मुनक्किद किया जाता है। ये मेला बुनियादी तौर पर मौसीकी के गिर्द घूमता है, जिसमें रोमा मौसीकार शिरकत करते हैं, जिनसे रात खाना बदोश मौसीकारों से लिया जाता है। 5 दिन के इस मेले में परेड का इनेकाद किया जाता है, जिसमें मौसीकी और भरपूर रक्स होता है। ख़वातीन बड़े बड़े रवायती और रंगीन स्कर्ट्स पहनती हैं और इनको जलाती हुई अपना रवायती डांस पेश करती हैं। इस मेले में यूरोप बाहर से लाखों से शिरकत के लिए आते हैं और इस दिलचस्प परेड का हिस्सा बनते हैं। आज की वीडियो पसंद आने की सूरत में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय देना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।